MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं। वल्लज़ीन यक़ूलून रब्बना अस्रिफ अन्ना अज़ाब जहन्नम इन्न अज़ाबहा कान गरामा इन्नहा साअत मुस्तक़र्रन व मुक़ामा। कुरान कहता है कि वो अल्लाह से पनाह मांगते हैं, अल्लाह ऐसे अजाब को हटा लीजिए, जहन्नम के अजाब को, जो बहुत खतरनाक है, बहुत खतरनाक जगह है, बहुत बुरी जगह है। और क्या करते हैं? वल्लज़ीन इज़ा अनफ़क़ू लम युसरिफ़ू व लम यक़्तुरू व कान बैन ज़ालिका क़वामा। कुरान कहता है कि वो खर्च भी करते हैं तो इसराफ नहीं करते। अल्लाह दिया है, बाद लोगों को अगर अल्लाह दौलत दे देता है तो इतराने लगते हैं और ये समझते हैं कि दौलत हमारी है, ये खजाना हमारा है, ये सब कुछ हमने किया। अल्लाह कहते हैं कि देख इतना मत जा, मैंने दिया है। अल्लाह कहते हैं मैंने तुझको दिया है। कुरान एक जगह कहता है अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम, जो मैंने तुमको दिया उसमें से खर्च करो। अल्लाह जब छीन लेंगे क्या होगा? यानी आदमी दौलत को, पैसों को, खजानों को, अपनी जायदाद को देखकर इतरा जाता है। कुरान ये कहता है ये सब अल्लाह का दिया हुआ है, उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए कि अल्लाह ने हमको दिया। और उस शुक्रिये में गरीबों का, मुहताजों का, बेकसों का, बेवाओं का, यतीमों का ख्याल भी करना चाहिए और यहां तक कि अपने रिश्तेदारों का ख्याल करना चाहिए। रिश्तेदार में जरूरतमंद है, रिश्तेदार के अंदर परेशान है और आपको मालूम है, इसका मतलब ये नहीं कि आपका रिश्तेदार है वो कमजोर है, वो मालदारी के एतबार से कमजोर है, आप ये समझते हो कि मेरे घर आएगा, हाथ फैलाएगा, मांगेगा तब दूंगा। मेरे भाई, कुरान कहता है बगैर मांगे दे दो। सिफत बयान करता है, क्या कहता है? वफी अमवालिहिम हक़्क़ुल लिस्साइल वल महरूम। कुरान कहता है अल्लाह जब उनको दौलत देते हैं, एक तो मांगता है आपके हमारे यहाँ आता है, आप उसको देते हैं। एक वो है जो अपनी गैरत की बुनियाद पर नहीं मांग सकता, वो उसको देते हैं। ये सबसे बेहतरीन सिफत कि आदमी को अपने रिश्तेदार हो या जरूरतमंद है, इसको मालूम है कि भाई ये जरूरतमंद है, मेरा फना रिश्तेदार है जो इसके लिए जरूरत है, अब वो अपनी गैरत की बुनियाद पर भूखा है, परेशान है, नहीं कह पाता है। हमें उसकी परेशानी देखकर खुश नहीं होना चाहिए, बल्कि अल्लाह ने अगर हमको अच्छी हालत पर रखा है तो हमें उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए कि मेरे रब तेरा एहसान है, तूने मोहताज किसी का नहीं बनाया अपने अलावा। तो अब यह है कि अल्लाह ने जो माल दिया उसमें से खर्च करते हैं अल्लाह के रास्ते में और अपने रिश्तेदारों का। बाद लोग सवाल करते हैं कि क्या ज़कात हम अपने रिश्तेदार को दे सकते हैं? अपने उन पैसों में उसके रिश्तेदार का ख्याल नहीं आता, अपने ज़कात में सोचता है। बस तो इंटरेस्ट की बात पूछते हैं, हैरत है। रिश्तेदार में बच्ची की शादी, हम इंटरेस्ट का पैसा दे सकते हैं या नहीं, ये सवाल करते हैं। बड़ा दुख होता है। भाई तुम्हारे बच्चे उसके बच्चे कोई और है, तुम्हारा रिश्तेदार है, तुम्हारा सही पैसा दे दो उसको, उसके काम में लग जाएगा। मैंने कहा था इससे पहले, अगर अपने रिश्तेदारों का ख्याल करोगे अल्लाह ताला बड़ी बड़ी बीमारियों से बचाएगा। करके देखो, आज मैंने जुमे में कहा है, अल्लाह मुहलिक और दायमी अमराज से बचाएगा, मुहलिक बीमारी नहीं देगा। मेरे हजरत रहमहुल्लाह कहते थे कि मुझको अल्लाह ताला मुहलिक बीमारी नहीं देगा, अल्लाह का फजल नहीं हुआ।
ویسے ہو جانا الگ بات ہے، بیماری ہو گئی، بیماری تو اللہ کی طرف سے ہے۔ اب بعض لوگ بیماری جب کسی کو ہو جاتی ہے خطرناک تو لوگ قریب بھی نہیں جاتے۔ تو اب کیوں کہتے تھے؟ ہم نے خود دیکھا، بعد میں چل کے پتہ چلا کہ کئی ایسے رشتہ دار تھے جن کا حضرت رحمہ اللہ خیال کرتے تھے، جن کے گھر کا چولہا بھی جلتا تھا۔ بعد میں پتہ بھی چلا، اور ایسے بھی 4-5 سال رہنے کا ساتھ میں وقت ملا ہے، اس میں کچھ میں نے جانا ہے، نہ تو نہیں جان پایا بہت سی چیزیں۔ بہت سے لوگ تھے جن کو دیا کرتے تھے، مجھے پتہ بھی نہیں چل سکا۔ اب یہ ہے کہ جب پتہ چلتا ہے تو جو ہم سے ہوتا ہم خیال کر لیتے ہیں، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم 5 سال کی مدت کے اندر کیا آدمی سیکھ سکتا ہے؟ اتنے بڑے عالم تھے، ان کے ایک پیر کے دھول کو سیکھنا کے لیے کئی 10 سال 20 سال چاہیے تھا۔ اب میری قسمت یہ تھی کہ بھئی 5 سال مدت ملی ہے اس کے ساتھ، اس کے بعد وقت نہیں مل پایا۔ اب یہ ہے کہ یہ تو میری بدقسمتی تھی، الگ بات ہے۔ لیکن اب یہ ہے کہ حضرت رحمہ اللہ ہمیشہ سفر میں جب جاتے تھے تو بہت سی باتیں بتاتے تھے، لیکن یہ بات نہیں بتایا کرتے تھے۔ آخر عمر کے اندر ہم سے کچھ لوگوں کا نام بتایا ہم سے کہ بھئی ان لوگوں کا ضرور خیال کرنا ہے، بس اتنی بات کہی ہے۔ لیکن بہت سی باتیں، اگر میں کہیں تقریر کرتا تھا تو پوری تقریر سنتے تھے، کسی سے بات نہیں کرتے تھے، میری تقریر پوری سنتے تھے۔ پھر یہ کہتے تھے آ کر کے بھئی تم نے یہاں یہ کہا ہے، یہاں یہ کہا ہے، یہاں تم نے ہاتھ ایسا ہلا دیا، یہاں ایسا کر دیا، تو پوری بات یاد رکھتے تھے۔ منگول میں تھا، تقریر کر رہا تھا، تو فرمایا آدھے گھنٹے کی تقریر تھی، کہنے لگے تم نے صرف 7-8 آیت پڑھی ہے، اس میں زیادہ ہونا چاہیے، کم از کم 30-40 آیت پڑھنی چاہیے۔ ہم نے کہا ہم تو حافظ قرآن نہیں ہے، تو کہا حافظ قرآن ہی قرآن یاد کر رکھتا ہے؟ کہا کہ مجھے دیکھو، مجھے یاد ہے الحمدللہ، جہاں سے کہو میں پڑھوں۔ تو بہرحال یہ تو میری قسمت تھی کہ 5 سال کی مدت ملی ہے ساتھ میں، اس کے بعد جو کچھ مل سکا ان کا دھول حاصل کر سکا، بس اتنی ہے۔ تو بہرحال میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اپنے رشتہ داروں کا خیال کرو۔ رشتہ دار ہے، تمہارا پیسہ کم نہیں ہو جائے گا۔ اپنے بھائی کو، اپنی بہن کو، اپنے رشتہ داروں کو خیال کرو۔ اب بعض لوگ یہ ڈرتے ہیں خیال کریں گے بیوی کچھ کہے گی، اللہ اکبر، ماشاء اللہ، ہائے رے تمہاری بیوی۔ افسوس ہے اس کو جب دیندار نہیں ہے تو پتہ چلا کہ وہ بیوی کیسی۔ مطلب یہ ہے کہ آپ اس کے اندر دین کو داخل نہیں کر پائے۔ میں ایک بات ہی رک کے بتاؤں، ہمارے علماء اکرام نے ایک حکمت بتائی تھی کہ اہل بدعت رضا خانی گھر سے بچی لے آؤ تاکہ وہ بچی آ کر کے تبدیل ہو جائے گی، بدعت و خرافات سے بچ جائے گی۔ لیکن اب الٹا ہو رہا ہے، وہ آگے گھر کو بدل دیتی ہے۔ خواجہ کا پیا سب ہوتا ہے، آئے میرے گھر میں خواجہ پیا، آئے خواجہ، اے خواجہ کبھی وہ قادر پیٹ میں بچہ کر دے حاضر، سب ہوتا ہے، سب ہوتا ہے۔ تو قرآن کیا کہتا ہے؟ یضاعف لہ العذاب یوم القیامت ویخلد فیہ مہانا۔ قرآن کہتا ہے ان کے لیے 2 گنا عذاب ہے جو قرآن و حدیث کے خلاف کرتے ہیں۔ 2 گنا عذاب، عذاب کے اندر اضافہ کر دیا جائے، ذلت کا عذاب ہوگا۔